दोस्तों, जंगलों के बारे में तो हम सब लोगों ने सुन ही रखा है। जंगलात बाहर से जितने प्यारे और शांत नज़र आते हैं, अंदर से उतने ही खामोश और डरावने हो जाते हैं। जंगलात में क्या क्या चीज़ें भटकती हैं, हमें इनके बारे में कोई इल्म नहीं है। वहाँ किन किन चीज़ों का बसेरा है और कौन कौन सी चीज़ों का घर, कैसे कैसे जानवर जंगलों में पाए जाते हैं, आज तक हमें ये तक मालूम नहीं हो सका। दोस्तों, मैं हूँ आपकी होस्ट एंड वेलकम टू माय चैनल हॉरर टॉकीज़। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए जंगलात से जुड़ी कुछ सच्ची डरावनी कहानियाँ लेकर आई हूँ। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो एंड तक लाजमी सुनिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस तरह आप हमारी हॉरर फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे। तो लाइट्स ऑफ कीजिए, स्नैक्स पकड़ें और तैयार हो जाएं डर की वादियों में जाने के लिए। मेरा नाम महावेरा है और मेरे साथ ये घटना 2002 में पेश आई थी। कहानी शुरू करने से पहले मैं आपको बताती चलूँ कि मैं कनाडा में रहती हूँ, मतलब ईस्ट कैनेडियन फॉरेस्ट के पास। तो अक्सर मेरा दिल करता था कि मैं अपनी गाड़ी लूँ और जंगल को एक्सप्लोर करने के लिए निकल पड़ूँ। मेरे दोस्त वेस्ट कैनेडियन फॉरेस्ट में रहते हैं। हम लोग हर वीकेंड पर मिला करते थे और बहुत मज़ा करते थे। उनका घर मेरे घर से तकरीबन 6 घंटे की दूरी पर था, यानी वो वेस्ट कैनेडियन फॉरेस्ट के पास रहते थे और मैं ईस्ट। एक दफ़ा क्रिसमस के टाइम मैं अपने दोस्तों से मिल नहीं सकी थी क्योंकि मुझे बहुत काम था। तो हम दोस्तों ने प्लान बनाया था कि हम लोग न्यू ईयर के बाद एक दूसरे से मिलेंगे। तो हुआ कुछ यूँ था कि न्यू ईयर के बाद हम लोगों ने मिलने का प्लान बनाया। मैंने अपने ऑफिस से छुट्टी ली और फिर अपने दोस्तों से मिलने के लिए उनके घर जाने लगी। मैं अपनी कार में कैनेडियन फॉरेस्ट के अंदर से होकर जा रही थी। वो जनवरी का महीना था और ठंड बहुत ज़्यादा थी। हाईवे दोनों साइड से जंगलों से घिरा हुआ था और धुंध की वजह से कुछ सही से नज़र भी नहीं आ रहा था। दिन के तब 2 या 3 बज रहे थे, मगर ठंड इतनी थी कि ऐसा लग रहा था मानो शाम हो गई हो। मैं उसी हाईवे से आहिस्ता आहिस्ता जा रही थी। रास्ते में 1 या 2 गाड़ियाँ भी नज़र आ रही थीं, मगर फिर 1 से 1.5 घंटा ड्राइव करने के बाद वो गाड़ियाँ नज़र आना भी बंद हो गईं और वो हाईवे बिल्कुल सुनसान हो गया। मेरे दोस्त का घर बहुत दूर था और वहाँ पर जाने के लिए हाईवे के पास से ही एक शॉर्टकट आता है। वो रास्ता एक दूसरे हाईवे को कनेक्ट करता है। जल्दी जाने के चक्कर में मैं उसी रास्ते पर चल पड़ी। कुछ वक्त के लिए तो वो हाईवे बहुत ही सुनसान हो जाती है क्योंकि वो शॉर्टकट है और वहाँ पर लोग ज़्यादा आते जाते नहीं हैं। वैसे वो रास्ता सब लोगों के लिए खुला हुआ है, मगर उस रास्ते पर लोग पता नहीं क्यों नहीं जाते थे। खैर, हर बार की तरह मैं इस बार भी वक्त बचाने के लिए उसी रास्ते से जा रही थी, मगर इस बार मैं अकेली थी। पहले मेरे साथ मेरे दोस्त जाया करते थे। उस रास्ते पर 15 मिनट ड्राइव करने के बाद मुझे एक बच्ची दिखाई दी। उसकी उम्र तकरीबन 10 या 11 साल थी और उसने हरे रंग का फ़्रॉक पहना हुआ था। वो फ़्रॉक बहुत ज़्यादा पुरानी लग रही थी, मानो इस ज़माने की तो हो ही नहीं। उसके बाल भी पुराने वक्तों की तरह बहुत सफाई से बने हुए थे। मैंने उसके पास जाकर अपनी गाड़ी रोकी। मुझे लगा कि शायद वो बच्ची रास्ता भटक गई है। मैंने उसको कहा कि तुम्हें कहाँ जाना है। उसने बस एक लफ्ज़ में जवाब दिया, कहीं नहीं। मैंने उससे कहा, क्या तुम रास्ता भटक चुकी हो? उसने कहा, नहीं, और चुप करके मुझे घूरने लगी। बताती चलूं कि उसकी आंखें बहुत ही अजीब थीं, मानो जैसे उनमें जान ही ना हो। देखने में भी वो बहुत अजीब लग रही थी।
خیر میں نے فوراً سے اپنی گاڑی کا شیشہ اوپر کیا اور ڈرائیو کرنے لگی۔ ابھی میں نے 10 منٹ ہی ڈرائیو کی ہوگی کہ میں نے دیکھا کہ وہ بچی آگے راستے میں کھڑی ہے، مگر یہ کیسے ممکن تھا؟ ابھی تو میں اس کو پیچھے چھوڑ کر آ رہی تھی، تو وہ اتنی جلدی آگے کیسے آ گئی؟ مجھے یہ بات بہت عجیب لگ رہی تھی، مگر میں نے پھر بھی اپنی گاڑی اس کے پاس جا کر روکی اور اس سے پوچھا، کیا تمہیں کہیں جانا ہے؟ کچھ وقت پہلے تو تم پیچھے تھی، اب اتنی جلدی آگے کیسے آ گئی؟ اس نے میرے سوال کا کوئی جواب نہ دیا، وہ بس مجھے گھور رہی تھی اور اس وجہ سے مانو میں جم گئی تھی۔ کچھ تو بہت عجیب تھا اس میں وہاں سے نکل جانا چاہتی تھی، مگر میرے پاؤں ایکسلریٹر پر جا ہی نہیں رہے تھے۔ میں نے ہمت کی اور کافی سپیڈ میں گاڑی کو چلانے لگی۔ ڈرائیو کرتے کرتے میں بار بار پیچھے مڑ کر بھی دیکھ رہی تھی۔ وہ لڑکی وہیں پر ہی کھڑی تھی۔ دھند کی وجہ سے مجھے گاڑی چلانے میں بہت دقت ہو رہی تھی۔ گاڑی میرے کنٹرول میں ہی تھی، مگر جیسے ہی میں نے پیچھے دیکھ کر آگے دیکھا تو وہ لڑکی بالکل میری گاڑی کے سامنے روڈ کے بیچوں بیچ ہی کھڑی تھی۔ مگر اس بار میں نے گاڑی کو نہیں روکا اور اس کے اوپر سے گاڑی چلا دی، مگر وہ مانو وہاں سے غائب ہو گئی تھی۔ 1 منٹ میں وہ کہاں جا سکتی تھی؟ میں نے 1 منٹ کے لیے گاڑی روکی اور خود کو ریلیکس کیا، پھر ہمت کر کے میں گاڑی سے نیچے اتری اور روڈ کی طرف دیکھا تو وہ روڈ بالکل خالی تھا، وہاں پر کوئی نہیں تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اتنے میں مجھے اس کوہرے میں کسی لڑکی کے ہنسنے کی آواز آئی۔ وہ آواز جنگل میں گونج رہی تھی۔ میں فوراً گاڑی میں بیٹھی اور گاڑی کو سٹارٹ کرنے لگی، مگر گاڑی سٹارٹ ہی نہیں ہو رہی تھی۔ پھر جیسے تیسے کر کے میں نے گاڑی کو سٹارٹ کیا اور وہاں سے بھاگنے لگی۔ میں جیسے تیسے کر کے اس راستے سے باہر نکلی، مگر جب تک میں اس راستے پر تھی مجھے بار بار اس لڑکی کے ہنسنے کی آواز اور اس کی پرچھائی دکھائی دے رہی تھی۔ گاڑی چلاتے چلاتے میں رونے لگی۔ میں نے وہ ہائی وے کا راستہ بہت ہی مشکل سے پار کیا اور اپنے دوست کے گھر چلی گئی۔ میں بہت ڈری ہوئی تھی۔ میرے دوست بھی میری حالت دیکھ کر گھبرا گئے تھے۔ میں نے ان سب کو اس لڑکی کے بارے میں بتایا اور ان سب نے میری بات پر یقین بھی کیا۔ میری حالت بہت ہی زیادہ خراب تھی۔ میں نے ان سب کو کہا کہ میں اکیلی اس راستے سے واپس نہیں جاؤں گی۔ پھر میرے دوست مجھے اس راستے سے دوبارہ کبھی لے کر نہیں گئے اور میں خود بھی اس راستے سے کبھی نہیں گئی۔ میں اپنے دوست کے گھر ہی ٹھہری اور جب کچھ دن بعد میری طبیعت ٹھیک ہوئی تو تب میں ہمت کر کر اپنے گھر واپس گئی۔ لیکن اس بار میں نے کوئی بھی شارٹ کٹ نہیں لیا، بلکہ مین ہائی وے سے دن کے وقت ہی گئی۔ اس دن کے بعد سے میں نے وہ شارٹ کٹ پھر دوبارہ کبھی نہیں لیا۔ مجھ میں ہمت ہی نہیں ہوئی۔ دوستو، یہ میری سچی کہانی تھی جو کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگ مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ لوگوں کا اس لڑکی کے بارے میں کیا کومنٹس یا کیا رائے ہے۔ میں آپ کی رائے جاننا چاہوں گی۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ میں ہر ہفتے آپ لوگوں کے لیے ایسی سچی ڈراؤنی کہانیاں لے کر آتی ہوں۔ تو اپنا بہت خیال رکھیں۔ ملتے ہیں ایک نئی دل دہلا دینے والی ویڈیو کے ساتھ، لیکن تب تک کے لیے اللہ حافظ۔